रद्द अमल आया है, इस पर आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस FIR को। लेकिन हसन खावर साहब, चूँकि आप तो काम भी कर चुके हैं सर, बड़ा ब्यूरोक्रेसी किस तरह चलती है, किस तरह से ये कागजी कार्रवाइयाँ होती हैं, हुकूमतें किस तरह काम करती हैं, तो आप बड़े करीब से जानते हैं। अपनी हुकूमत हो, पंजाब हुकूमत में आप अपने 4 दिन FIR दर्ज ना करवा सके अपनी मर्जी की, क्या इससे पहले कभी वैसे आपने देखा है अपनी जो सारे तजर्बे के अंदर जो आज तक आपका रहा है? बहुत कुछ ऐसा देख रहा हूँ मारिया जो पाकिस्तान में पहली दफ़ा हो रहा है, और ये भी शायद रूल ऑफ लॉ के जो एक धज्जियाँ उड़ाई गई हैं उसकी पहली एग्जांपल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत है। और मैं मर्जी के FIR नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कानून के मुताबिक जो FIR दर्ज करना किसी भी कंप्लेनेंट का हक है, उस तरह से दर्ज नहीं की जा रही। सेक्शन 154 बड़ा क्लियर है, ये किसी भी शख्स जो क्रिमिनल केस की FIR करवाना चाहता है ये उसका हक है, ये बड़ी क्लियर बात। दूसरी बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट की उसके ऊपर डायरेक्शन आ गई है। अब बात ये है कि अगर पुलिस अपने फेस सेविंग के लिए अपनी मुद्दत में मुकदमा दे भी दे, उसका तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये तो हमारी शिकायत से बिल्कुल। और जो सवाल आपने पूछे हैं, इसका इन सवालों के जवाब तो पूरी कौम पूछ रही है। देखिए, पहली बात IG ने आज कोर्ट में ये कही कि जी मुझे हुकूमत ने मना किया था। अच्छा, हुकूमत जो है बड़ा क्लियर इस पे कानून की हुकूमत कोई फर्द वाहिद नहीं है। हुकूमत काबीना जो है वो हुकूमत है, वो गवर्नमेंट की पावर एक्सरसाइज करेगी। कोई ऐसी डायरेक्टिव काबीना की तरफ से नहीं था। मुनीर सलाई साहब ने भी अपनी वजाहत दे दी। दूसरी चीज ये है कि अगर आपको हुकूमत कह भी दे तो आपने तो कानून के मुताबिक चलना है। हुकूमत का हुक्म जो है अनलेस कि वो कानून साजी करे, वो कानून से ऊपर तो नहीं है, आपने कानून का अपहोल्ड करना है। और तीसरी चीज ये है जो सब पाकिस्तानियों का सवाल है कि अगर पाकिस्तान में 22 करोड़ लोगों के मुल्क में अगर इमरान खान को इंसाफ के हसूल में इतनी मुश्किल पेश आ रही है तो आम बंदे का क्या हाल होगा। और आज पूरी कौम को ये बात समझ आ गई होगी कि खान साहब जब कहते हैं कि हकीकी आज़ादी का मतलब इंसाफ का बोल बाला और रूल ऑफ लॉ है, तो उसका उसका मतलब क्या है और उसकी असल जरूरत क्या है इसमें। सो हसन, ये तो आप हुकूमत में, ये सवाल हमने आपसे पूछे थे, आपने तो हमसे पूछ लिए और निज़ाम से पूछ लिए। मैं न्याज़ी साहब आपसे जो मेरे बहुत ही बेसिक कानून के नॉलेज को करेक्ट कर दीजिएगा जी कि अगर मैं गलत कहूँ, जो आज FIR दर्ज हुई है ये तो जिस दिन ये वाकया हुआ है उसी दिन नहीं दर्ज हो जानी चाहिए थी। जो आज जिस शक्ल में ये FIR हुई है जिसमें उस नुमान को मुलजिम नामजद किया गया है, इसके दायर होने में 4 दिन क्यों लगे? वो तो खान साहब ने जो FIR कही है वो तो दायर हो ही नहीं रही ना। जो आज हुई है ये क्यों लेट हुई है? और ये फिर 4 दिन तहवील में था, तो ये क्या गैर कानूनी तहवील में था? ये देखें मारिया, आपके 2 सवाल है। पहला सवाल तो ये कि FIR जो है इसकी कानूनी हैसियत क्या है। देखें, ये बिल्कुल मैं साफ साफ कहता हूँ गैर कानूनी गैर आइनी FIR है। ज़ाब्ता फौजदारी है जो आपका कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है 1898 का, उसके बिल्कुल बरखिलाफ है। देखिए, सेक्शन 154 जो है CRPC का, हसन साहब इसका जिक्र कर रहे थे, इट्स वेरी क्लियर। वो बात करता है इंफॉर्मेशन आए पुलिस ऑफिसर के पास, राइटिंग में आए या ऑरल आए। अगर राइटिंग में आई तो उसको साइन करेगा कंप्लेनेंट और वो पुलिस ऑफिसर को देगा। वो एज इट इज उसका सब्सटेंस इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर उसको राइट डाउन करेगा और उस पर FIR रजिस्टर हो जाएगी। पुलिस ऑफिसर का रोल इज जस्ट अ टाइप राइटर, उससे अलावा उसका कोई रोल नहीं है। उसने एज इट इज उसको रिप्रोड्यूस करना है और FIR काटेगा। उसमें ना उसके पास कोई डिस्क्रेशन है, ना कोई स्वाबदीद है, उसमें ना कोई एडिशन कर सकता है, ना कोई सब्ट्रैक्शन कर सकता है। तो मेरे ख्याल से जो कुछ हो रहा है हमारे, ये बिल्कुल तमाशा हो रहा है। अगर जुबैर नियाजी ने एक एप्लीकेशन कंप्लेंट फाइल की है तो द SHO वाज बाउंड कि वो उसको एज इट इज रजिस्टर कराए, इंश्योर कराए। तो ये जो कुछ हुआ है गैर कानूनी है। मुझे नहीं पता, अभी FIR की कॉपी नहीं आई, लेकिन नॉर्मली तो ये जब FIR रजिस्टर होती है उसकी 4 कॉपीज आती हैं। एक पुलिस वाले के पास होती है, एक लोअर उस रेलेवेंट कोर्ट में जाती है, एक एक्यूज्ड और एक डिफेंडेंट। कॉपी नहीं आ रही, लेकिन हमें सुनने में आ रहा है कि जी नामालूम अफराद पे उन्होंने FIR कर दी है। तो ये जो कुछ हुआ है सारा कुछ गैर कानूनी है। अब आपका जो दूसरा सवाल है, जो उसकी कस्टडी इन्होंने रखी है विदाउट रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR, क्या वो कानूनी है कि गैर कानूनी है? जी कुछ वकला कह रहे हैं सेक्शन 54 CRPC के तहत पॉसिबल है, लेकिन मैंने उसको पढ़ा है, उसकी इंटरप्रिटेशन भी देखी। वो तब ही हो सकती है अगर कोई ऑलरेडी मुकदमा चल रहा हो और आप किसी नामालूम इंसान को पकड़ ले जो उसमें नॉमिनेटेड ना हो, तो उसकी आप कस्टडी रख सकते हैं। तो विदाउट FIR अगर आप किसी की कस्टडी रखेंगे, दैट इज ऑल्सो इलीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल और बिल्कुल उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। जो कुछ हुआ है वकूए से लेके अब तक
سارا کچھ غیر قانونی ہے, بالکل تماشا بن رہا ہے قانون کا. میں تو اس کو کہوں گا اٹس موکری آف دا جسٹس اینڈ دا کرمنل جسٹس سسٹم ان دا کنٹری. اور سب سے اس میں جو عجیب جو چمبے کی بات ہے ہماری وہ یہ ہے کہ حکومت جس کی ہے وہی ایف آئی آر رجسٹر نہیں کرا پا رہی. تو آپ دیکھیں کتنے کمزور ہیں ہماری سیاسی حکومتیں کہ کچھ میرے خیال سے انویزیبل فورسز ہیں جن کے آگے وہ بے بس ہوتے ہیں, وہ کچھ نہیں کر سکتا. تو یہی بات ہے, اگر آپ کو آزادی چاہیے تو حقیقی آزادی وہی ہوگی جب ملک کے اندر سویلین سپریمیسی ہوگی اور رول آف لا ہوگا کہ ہر کوئی اس کے تابع ہے, کوئی کچھ سے اوپر نہیں ہے, سب اس کے نیچے ہیں, وہ ہے قانون. لیکن حسان صاحب اس میں جو سب سے زیادہ سوال اٹھ رہا ہے نا وہ تو پرویز الہی صاحب کے کردار کے حوالے سے کہ بھائی اگر 4 دن تک آپ ایف آئی آر درج نہ کرا سکیں تو کیا اس کی 2 ہی وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ شاید آپ خود چاہتے ہیں کہ کوئی بیچ کا راستہ نکلے اور یہ ایف آئی آر اس شکل میں نہ درج ہو جیسے کہ اگریوڈ پارٹی نے اس کیس میں جو کہ عمران خان ہے وہ, یا تو یہ ایک کیس ہے کہ بھئی آپ خود ہی کوئی بیچ کا راستہ ڈھونڈتے رہیں, وہ نہیں ملا تو فائنلی سپریم کورٹ کے کہنے پہ آج یہ ایک بڑی ایک فلمزی سی ایف آئی آر درج کرا دی گئی ہے قانونی پروسیس پورا کرنے کے لیے. تو اس میں جو پورا جو ایک کرٹیسزم کا پورا ایک جو ڈائریکشن ہے وہ کاف لیگ کے سربراہ جو اور موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب ان کے اوپر بھی آ رہا ہے. مونس صاحب اس کا جواب تو دے رہے لیکن کوئی قابل یہ تسلی جواب نہیں ہے. اچھا ماریا, پہلی بات جو بیچ کے رستے والی آپ نے بات کی ہے نا, دیکھیں عمران خان کے اوپر تو اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوا ہے. جب آپ کسی شخص کی جان ہی لینے کی کوشش کریں گے تو وہ پھر بیچ کے رستے تو نہیں ڈھونڈے گا. دیکھیں اس سے آگے تو کوئی چیز نہیں ہے نا. اگر آپ ان کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ تو بڑے کلیئر ہیں اس بات کے اوپر, اور یہ ان کا قانونی حق بھی ہے. اس لیے نہیں کہ وہ عمران خان ہے, اس لیے کہ وہ پاکستان کے شہری ہیں اور پاکستان کے قانون کے مطابق ان کا جو حق ہے وہ ان کا حق ہے. دوسرا سوال جو آپ نے اٹھایا نا یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے کہ کیا پرویز الہی صاحب کو بلیم کرنا چاہیے, کس کو کرنا چاہیے. میرے خیال میں یہ آپ کے ملک کے نظام عدل اور آپ کے ملک کی ڈیموکریسی کا پورا اگر آپ نے کریکٹر اس کا سٹرکچر دیکھنا ہے تو اس کیس اسٹڈی سے آپ کو مل جائے گا. دیکھیں اس میں کوئی شبہ تو نہیں نا. 3 لوگوں کے خان صاحب نے نام لیے, ایک شخص کے نام کے اوپر یہ ایشو بنا ہوا ہے. اب وہ جو پولیس والا ہے وہ بھی مقدمہ درج کرنے سے ڈرتا ہے, جو آئی جی پولیس ہے وہ بھی گھبراتا ہے. ہو سکتا ہے اور بھی جگہ سے ڈائریکشنز آئی ہوں, اوپر سے بھی آئی ہوں, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اپنی جگہ یہ سوچ رہا ہے کہ میں کیا کروں, اور بات وہی کلیئر ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس ملک میں جو قانون ہے وہ کچھ لوگوں کے لیے اور ہے اور کچھ کے لیے کچھ اور ہے. جو پہلے ہم کہتے رہے کہ جی امیر اور غریب کے لیے فرق ہے, طاقتور کمزور کے لیے فرق ہے, تو وہ بات واضح ہو گئی. تو یہ تو اب آپ کے ملک کے اندر نظام ایسا ہے, تو یہ تو بڑی کلیئر بات ہے اس کے اندر. جو ایف آئی آر جو یہ نیازی صاحب اب آبویسلی سپریم کورٹ نے 24 گھنٹے کا وقت دیا تھا, وہ شرط تو پوری کر دی. اب کل یہ جب معاملہ جائے گا تو پھر یہ قابل قبول, یہ تسلی بخش پروگرس ہے جو کہ سپریم کورٹ پہ کل معاملہ جانا ہے. یہ از اٹ گڈ انف یہ جو ایف آئی آر ہے, یا قانونی طور پہ آپ کو ایف آئی آر ابھی جو پتہ چل رہا ہے کہ جس طرح کٹی ہے, اگر یہ والی ایف آئی آر تھی تو آئی تھنک سپریم کورٹ میں جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی اور کوئی سپریم کورٹ کو اتنی تکلیف دینے کی ضرورت نہیں تھی. کیونکہ اگر یہ والی ایف آئی آر ہونی تو میرے خیال سے اگر سپریم کورٹ نے کہا ہے ایز پر لا کریں آپ, تو دس از ناٹ ایز پر لا, دس از ایون tantamounts to flouting the order of the honorable supreme court. اگر انہوں نے کہا ایز پر لا کریں, میں نے آرڈر نہیں دیکھا لیکن کہا یہی ہوگا, نارملی کورٹ سے یہی کہتے ہیں کہ آپ ایز پر لا کریں اس کو. اگر یہ ایز پر لا کی بات کی تو دس از ناٹ ایز پر لا, یہ بالکل قانون کے اپوزٹ اور مخالف گئی ہے ہماری. اس میں ایک چیز دیکھیں آپ, ویسے یہ ایف آئی آر کر رہے نہیں, اسی چھوٹے سے انسیڈنٹ پہ ارشد شریف پہ 16 ایف آئی آرز ہو گئی تھی. کیا اس وقت اتنی دیر ہوئی تھی؟ آپ نے موقع نہیں دیا, 5 منٹ نہیں گزرے اور پتہ لگتا ہے کہ ہمارے بلوچستان سے لے کے کے پی کے سے لے کے دنیا پاکستان کے ہر شہر میں ایف آئی آر سیڈیشن کی غداری کی ایف آئی آر جو ہے وہ ارشد شریف صاحب پہ کٹ گئی. اس میں کوئی ٹائم نہیں لگا. تو اس ایف آئی آر میں آپ کو بہت پرابلم ہو رہی ہے, کٹ نہیں رہی. کیا مطلب اس ملک میں 2 قانون ہیں, پاورفل کے لیے ڈیفرنٹ ہے اور جو شریف آدمی ہے اس کے لیے بالکل ڈیفرنٹ قانون ہے. اور جہاں تک دیکھیں آپ اس میں پرویز الہی صاحب کو میرے خیال سے آپ کو مارجن دینا چاہیے, اور مونس الہی صاحب کو. ایشو یہ ہے, دیکھیں آپ کو یاد ہوگا پولیس کا یہاں آئی جی کتنا پاورفل ہے. آپ کو یاد ہوگا سندھ گورنمنٹ میں ایک ایشو ہوا تھا کچھ عرصہ پہلے کہ کسی نے کہا تھا کہ وہاں کے آئی جی کو اغوا کر کے لے گیا تھا. جی بالکل. تو مجھے نہیں پتا ڈیٹیلز کیا ہیں کہ جب مریم نواز صاحبہ کے اور کیپٹن صفدر کے معاملات میں اس وقت یہ بڑا پروٹیسٹ بھی ہوا تھا سندھ پولیس کی طرف سے, یہ باقاعدہ ریکارڈ کا حصہ ہے. ان کے سارے ڈی پی اوز نے ریزائن کر دیا تھا, ہم نے کام نہیں کرنا. اور لیکن خبر یہ چلی تھی کہ کسی نے کچھ نامعلوم لوگ آئے تھے جو وہاں کے آئی جی صاحب جو ہیں ان کو اٹھا کے لے کے اغوا کر کے لے گئے. ایم ناٹ شور یہ سچ ہے جھوٹ ہے, لیکن یہ خبر چلی تھی اور کافی دیر تک چلتی رہی تھی.
इस वजह से मेरे ख्याल से आईजी कितना पावरफुल है इस वक्त या चीफ मिनिस्टर कितना पावरफुल है, आप इस चीज का मार्जिन उनको एटलीस्ट दें थोड़ा सा। मेरे लेट्स बी डेविल्स एडवोकेट फॉर जस्ट 2 मिनट्स के, इस तरह का उनको मार्जिन दे कि उनके हाथ भी किस हद तक बधे हुए हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट इसको मेरे ख्याल से ठीक कर सकती है, कोर्ट ऑफ लॉ ही कर सकती है। उसके अलावा इस मुल्क का एग्जीक्यूटिव से आप एक्सपेक्ट करें कि वो इतना बड़ा डिसीजन लें, FIR में एज इट इज 3 नाम जो कहे गए वो डल जाएं, मेरे ख्याल से आई डोंट एक्सपेक्ट इट। ये सुबह सुप्रीम कोर्ट ही अब देखेगी क्या वो कानून के मुताबिक FIR है कि नहीं है। असूलन तो सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं, ये नहीं है, ये तो नीचे पुलिस का, उसके बाद छोटी कोर्ट का काम है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इशू जाएगा तो फिर कोर्ट देखेगा। बार बार जी सियासतदानों से और जो अदर स्टेक होल्डर्स हैं उनसे हाथ जोड़ के कह रही है कि अपने मामले आप आपस में खुद तय करें, हमारे पास मत इश्यूज लेकर आया करें, नौबत ना पड़े, हम किसी और के दायरा कार के अंदर मदाखलत नहीं करना चाहते हैं। लेकिन घड़ी घड़ी फिर ये मामला सारा दोबारा सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है और बाकी जो तमाम निज़ाम है अपने हिस्से का बोझ नहीं उठा रहा, इसी वजह से बार बार इशू वहाँ चले जाते हैं। न्याजी